आगे मैं आखना नया कि तनावल मेरा घर है और मैं तनावल का बच्चा। आज फयाज भाई ने जिहड़ी इज्जत और मोहब्बत दी है मां ते खरीद छोड़ा है। इंशाअल्लाह अगलियां 7 नस्लां भी इंशाअल्लाह अस इस जिरगे विच आखना कि जितनी इज्जत मोहम्मद फयाज अब्बासी भाई ने आज मेरे को दी है, इनके खानदान बल्कि इनदियां 7 नस्लों का भी नौकर बन के रहा तो काटे। और जिहड़ी प्रवली है इन्होंने माँ भरा है, मैं इन्हों का भरा है। तो इंशाअल्लाह जिस तरह मेरा सका भरा बिलाल है उस पे और इन्ह पे अगर फ़र्क कर सा तो मेरा ख्याल है मेरे ईमान पे फ़र्क हो सी। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, इतना बड़ा मजमा इस पहाड़ दी उते आन के कट्ठो है जड़ा मैं समझना, बल्कि आज मैं तुसा का बड़ी गल ना करता, बड़ी गल शैतान ने की ऐसी। अल्लाह बड़ा बोल ना बुलावे, लेकिन ये तुसा दा प्यार और मोहब्बत देख के आखना इंशाअल्लाह परसों तुस्ती जीत ता सूरज तलू होती इंशाअल्लाह। और मैं आज आखना कि इंशाअल्लाह असा परसों इलेक्शन जितसा। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, ये आज जरा मेरे सिर ते ताज रखे ये उसकी पहली कड़ी है, लेकिन जिस सेज उते मां खड़दे हो लगे दे ये अगला मरहला बहुत मुश्किल है, क्योंकि इस इलाके की सब तो ज़्यादा उम्मीदा इस वक्त अपने इस बरखुरदार नाल आज 875 ग्रामां में जाके देख के नो हर ग्राम में जितने मेरे बुजुर्ग, मेरे भरा, मेरे नौजवान साथी, मेरिया मावा, मेरिया भैन, उन्होंने का आज है कि उम्मीद है कि बाबर नवाज आसी ते असां दे मरम उते पट्टी रखसी, बाबर नवाज आसी ते इस इलाके की तामीर और तरक्की करसी। ते मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, अगला मरला आज तक ते तुसां दा मरला मुश्किल है, परसों तक ते वोट पाने तक तुसां से मुश्किलात ही आ, तुसां से औखा होना आ और दूर दूर जाके तुसां कंपेन करनी पैसी। लेकिन ये 2 दिन बाद सब तो ज़्यादा मुश्किल मेरे आसे उसी, क्योंकि मैंने इस इलाके की महरूमी ख़त्म करने की जी कसम चाहिए है। इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने मौका देता, अल्लाह ने उस ईवान पे भेजा तो हूँ तुसा का वाज़े तब्दीली नजर आसी। इस इलाके के अंदर जेड़े कम रुक गया से जरा उन्होंने इंतकाम की निशाना बनाया वो इंशाअल्लाह हुण सूरज गरूब हो गया, वो जुल्म वाला सूरज जरा आसा वो खत्म हो गया। इंशाअल्लाह और प्यार दा, मोहब्बत दा, एहतराम दा, खुलूस दा और रिश्ता कायम हो सी कि इंशाअल्लाह इन्हां का सियासत करनी औखी हो जुलसी। इस इलाके के अंदर मैं आके लोग ते पब्लिक डे दा सोचते कि पब्लिक डे किधर होंदा करसी, बाबर नवाज दा पब्लिक डे तुस्ती विलेज कौंसल के दफ्तर पे होंदा करसी इंशाअल्लाह। ये तो जरा ना ये अपने रब ना वादा है इंशाअल्लाह तुस्ती अखियां में आंसू ना आना देसा, पूरी कोशिश करसा तुस्ती अखियां दे आंसू का पूंजे का इस इलाके के अंदर आसानियां पैदा करे का। सब तो पहले इधर दे मां पता हालात ज्यादा खराब होन, कोशिश करसा इधर अच्छा यूटिलिटी स्टोर दे फैसिलिटी भी इधर आवे, इधर तालीम भी होवे, इधर टेक्निकल एजुकेशन से भी मैं काम करसा। और मेरी पूरी कोशिश होती कि अस्पताल जरा इधर बंद है जिसके अंदर चलो तो कोई इंजेक्शन तक लाने वाला नहीं, अगर कोई सप भी लड़ जले तो कोई पूछने वाला नहीं। एम्बुलेंस सर्विस इन्हों की शुरू की हुई, उसका बड़ा सफर तय करना पैदा है। इंशाअल्लाह जिंदगी हुई तो इस जगह इस इलाके पे एक बेहतरीन किस्म का अस्पताल होती जिसके अंदर 24 घंटे डॉक्टर मौजूद होती। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, आज तो सारा ने मेरे का खरीद छोड़ा है इंशाअल्लाह। और आगे भी मैंने
ایک عید کی دایا اس عید کے مطابق اس علاقے دی خدمت دا بیڑا چاہے دایا لیکن آج جڑی محبت دے کے تسا نے میرے کا خریدا ہے انشاءاللہ اے اختر نواز دے پتر دا وعدہ تسا نال میری 7 نسلہ تسا دیا غلام بن کے انشاءاللہ کام کر سکتا میرے دوستوں اور بزرگوں اتنی پیاری محفل دل تے نہیں آکتا کہ اس کا چھوڑ کے آگے چلا لیکن اس وقت 3 جلسے بڑے آگے اور رہنے نے کہا کہ بیڑے پھر آگے خانپور ہے پھر ایک مین شہر دے اندر ہے اور اس طرح چھوٹیاں میٹکاں آج راتی 12 بجے ختم ہو جلسی الیکشن کمپین لیکن آج ادھر پورا تناول بیٹھے دے تناول دا بچہ پہلی ویری کوئی MNA بنایا اس ہری پور دے اندر اور اس پہلی واری میں اس نے اپنا آپ تلا پورے علاقے میں ثابت کر کے دس ہے اس تستے بچے نے جا کے لوگوں کا کام کرنے دی اٹکل سکھائی ہے نہیں دینا لوگوں کو پہلے بھی وزارتیں ہی ہیں انہیں لوگوں کو پہلے بھی رتبے صدر پاکستان تو بڑا ہوتا پاکستان میں کوئی نہیں وہ بھی انہیں کو لیا پانی بجلی دے وزیر رہن وزیر خارجہ رہن سپیکر رہتے رہن اور بھی بہت سے عہدے رہن لیکن اللہ دے فضل نال انہیں کا کم کرنے دی اٹکل اگر سکھائی ہے تو تناول دے بچے نے سکھائی تو میرے دوستوں اور بزرگوں انشاءاللہ اللہ پاک نے فتح دیتی تے ادھر ہوئی آ کے اپنے شکریہ ادا دے پروگرام شروع کر سا پہلے تھے تسا کو شکریہ ادا کرنے کا سا لیکن آج جلنا نے آج جلدو اے علاقہ تو اس تے حوالے کر کے جلنا او تے رب استا مدد کر سی تے تلے تسا سارے میری ہیلپ کر سو میری مدد کر سو میرا ساتھ دے سو تے تاہی میں سرخرو ہو کے جلسا درخت کتنا بھی تناور ہو جلے جب تک اس کی جڑا مضبوط نہ ہو جب تک وہ کرو مضبوط نہ ہوئے باہر دا مزہ نہیں رہندا میرے دوستوں اور بزرگوں ادھروں تے میں 1.5-2 لاکھ ووٹ کہن کے تو دار آنا وا لیکن ادھروں جڑے میرے مامے بیٹھے دیو میرے رشتہ دار تسا بیٹھے دیو میرے پرا بیٹھے دیو میں تسا دار ہون دیکھنا کہ میرے کا کرو کتنی ایک عزت دے کے پیج دیو تسا کیا میں آج اللہ دے اور تستے حوالے کر کے جلا اے تو نہیں یار آج جل کے پل جل سو کیا سارے مل کے محنت کر سو 2 ہاتھ چاہ کے رب نے وعدہ کر دیو سارے ہاتھ چاہ کے وعدہ کر دیو میں پھر تو سندے اور اللہ دے حوالے کر کے جلنا نے بہت شکریہ اللہ میرے دوستوں اور بزرگوں اے اختر نواز خان شہید دی آواز ہے اے انہوں نے آخری تقریرہ میں جو تقریر ہے جس پہ انہوں نے آکھایا میں اپنی 7 نسلیں اپنا خاندان کا قربان کر رکھنا لیکن اپنے اندر اتفاق و اتحاد رکھیو اس قوم سے میرے والد نے جڑا وعدہ کیتایا وہ وعدہ پورا کرنے دا بیڑا میں نے چاہے اور میں آج اپنے والد علی کا لاکھنا اگر اس قوم سے میرے کا اپنی جان دینی پئی تو قسم پیدا کرنے والے رب دی اپنی جان تے کیا اپنا خاندان بھی قربان کر چھوڑتا لیکن اس خدمت تو پیچھے نہ ہوتا لیکن خدا را اپنا اتحاد اور اتفاق قائم رکھیو